प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर आपको नाज़रीन खुश आमदीद कहते हैं। आज पंजाब के सीनियर वज़ीर राजा रियाज़ ने एक मीडिया टॉक की और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राजा रियाज़ का कहना था कि अगर हाकिम अली ज़रदारी जो कि सदर आसिफ अली ज़रदारी के वालिद हैं उन्हें अदालत में तलब किया जाता है तो पीपल्स पार्टी उस दिन यौम स्याह मनाएगी। राजा रियाज़ का ये भी कहना था कि पंजाब से पहले ही बहुत सी लाशें जा चुकी हैं, अब मज़ीद लाशें उठाने की गुंजाइश नहीं है। ये एक तरह से उन्होंने पहले ही से एक सख्त मौक़िफ़ अपनाया है जिसमें जिसके तनाज़ुर में लाहौर हाई कोर्ट ने सदर आसिफ अली ज़रदारी के वालिद हाकिम अली ज़रदारी को तलब किया है। आज राजा रियाज़ ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बड़े खुलकर उन्होंने बात की और अब यूँ ऐसा लग रहा है कि जैसे पहले ही जो सुप्रीम कोर्ट है उसका और हुकूमत का तो आमना सामना है, लेकिन पंजाब में भी अब शायद पीपल्स पार्टी लाहौर हाई कोर्ट के सामने आ रही है। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं पंजाब के सीनियर वज़ीर राजा रियाज़। बहुत बहुत शुक्रिया राजा रियाज़ साहब, आपने आज बड़े खुलकर बात की है और बड़ी सख्ती से बात की है। ऐसा नहीं लग रहा कि आप भी यहाँ पर हाई कोर्ट के आमने सामने आ रहे हैं? शुक्रिया जुवैद साहब। बात यह है कि मैंने ये जो बातें की हैं ये मुल्क के लिए की हैं, सूबों के लिए की हैं, और जो एनएफसी अवार्ड में हमने सूबों में नफरत कम की है और जिस तरह हुकूक़ बलूचिस्तान दिया है और जिस तरह हमारे कायद जनाब आसिफ अली ज़रदारी ने जाके बलोच कौम से माफ़ी मांगी, अब कुछ साजिशी लोग ये सब चीज़ें ख़त्म करके दोबारा सूबों में नफरत और उसके साथ साथ गलतफहमियां को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और जिससे इनकी कोशिश है कि जमहूरियत डीरेल हो। तो अब मेरे पास इसके अलावा कोई चॉइस नहीं थी कि मैं खुल के बात करता। ये मसला मुल्क की बका का है, आपस में नफरतें बढ़ाने का है, तो फिर खामोश रहना मैं समझता हूँ जुर्म है। और जहाँ तक बात है आसिफ अली ज़रदारी साहब के वालिद साहब जनाब हाकिम अली ज़रदारी साहब की, वो 83 साल उनकी उम्र है और पहले जो अकबर बुख्ती साहब के साथ हुआ उनकी 82 साल उम्र थी और उनके साथ जो हुआ और उसके बाद जो उसके नताइज सामने आने हुए, अब ये एक सिलसिला एक ऐसे सिलसिले को जो बिल्कुल बेसलेस है जिसमें उनका कोई तल्लक नहीं और उस मुकदमे में वो बरी हो चुके हैं। अब उस मुकदमे को दोबारा पंजाब से सिंध खोल ले, उनका मसला है, सरहद खोल ले। पंजाब से पहले इतनी लाशें जा चुकी हैं कि अब मजीद अगर पंजाब में कोई इस किस्म की पंजाब में कोई वाकया हुआ तो वो फिर मेरा ख्याल है संभाला नहीं जाएगा। तो इसलिए मैंने जो मेरे एक पंजाबी होने के नाते या पाकिस्तान का शहरी होने के नाते जो मेरे जज्बात थे वो मैंने खुल के अवाम के सामने भी रखे हैं और उनके सामने भी रखे हैं जो जमहूरियत। अच्छा राजा साहब, आपने मिड टर्म इलेक्शन की बात की है, क्या कुछ इस तरह का होने वाला है या कुछ आपको इशारे इस तरह के मिले हैं जिसकी बुनियाद पे आपने मिड टर्म इलेक्शन की बात की है? देखिए जी, मैंने पहले कहा था कि जब ये बजट पास हो जाएगा और तीसरी दफा वज़ीर आज़म बनने की शिक खत्म हो जाएगी तो उसके बाद मुस्लिम लीग नून और उनकी क़यादत जो है वो खुल के सामने आएंगे और आहिस्ता आहिस्ता वो बात को मिड टर्म की तरफ लेके जाएंगे। आपने देखा है कि मियां नवाज शरीफ साहब पहले खामोश रहते थे, अब वो खुल के बातें, जैसे ये बजट पास हुआ है और जैसे वो तीसरी दफा जो पाबंदी है वो खत्म हुई है, क्योंकि उन्हें भी पता है कि अगले 2 बजट जो हमने देने हैं हमने भी वो अवाम की फलाह बहबूद के देने हैं और अपना मुश्किल वक्त हम तकरीबन गुजार चुके हैं। अब हमने जो अवाम को हमसे तवक्को है, उम्मीदें हैं, हमने उनकी तरफ बढ़ना है। तो उनकी अब ये कोशिश शुरू हो जाएगी कि ये इस तरह ना पूरा हो और इसको बेस बनाया जाएगा कि ये क्योंकि हलकों में बहुत से लोग डिग्रियों की वजह से नाअहल होंगे तो इसको इशू बनाया जाएगा कि इतने इलेक्शन कराने की बजाय मिड टर्म इलेक्शन कराया जाए। लेकिन मैंने उसकी वजाहत की है कि बहुत से हलकों में पहले लोग जो है उन्हें नाअहल हुए और वहाँ पे इलेक्शन बड़े आसान तरीके से हुए और नए लोग मेंबर मुंतखब होके आ चुके हैं। अब भी जहाँ की जरूरत पड़ेगी वहाँ इलेक्शन कराए जाएंगे और जिनको आवाम इलेक्ट करेंगे वो सामने आएंगे। अच्छा राजा साहब, आप दोनों जमातें कोalition में हैं, एक दूसरे की तरफ से बयानात सामने आते हैं, इख्तिलाफ बढ़ता है, आजकल फिर वही बातें हो रही हैं, लेकिन कोalition में मौजूद हैं। ये कोalition कायम है या फिर आने वाले दिनों में ये कोalition ख़त्म हो जाएगी? क्या वजह है और क्या सूरत हाल है, आगे चल के क्या बनने वाला है?
اب یہ چیزیں زیادہ بڑھ کے سامنے آئیں گی، میرا جو خیال ہے. اور اب اگر ہمیں یہ 2 سال موقع دیا گیا تو یہ کوئی جو ہمارے مخالف حریف ہیں ان کے لیے کوئی بہتر نہیں ہوگا، اور اس وجہ سے یہ اب چیزیں زیادہ بہتری سے زیادہ سخت ہوں گی، اور مسلم لیگ نون سٹانس یہ لے گی کہ اب مڈ ٹرم الیکشن ہونے چاہیے اگلے 2-3 مہینوں میں. آپ دیکھ لیجیے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون ہر صورت میں یہ چاہے گی کہ وہ مڈ ٹرم الیکشن کروائے اور مڈ ٹرم الیکشن ہو ہر صورت میں؟ بالکل، یہ میرا پورا اس پہ میں نے پہلے کہہ دیا تھا 2 مہینے، اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون اب تیزی کے ساتھ مڈ ٹرم الیکشن کی طرف جائے. بہت بہت شکریہ. راجہ ریاض صاحب پنجاب کے سینئر وزیر. راجہ ریاض کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون ہر صورت میں یہ چاہے گی کہ وہ مڈ ٹرم الیکشن کے لیے راہ ہموار کرے، اور یہ پہلے ہی سے وہ حکمت عملی بنا رہے تھے کہ جب بجٹ پاس ہوگا تو اس کے بعد وہ اس طرح کی حکمت عملی بنائیں گے. اور اب ہم بات کریں گے ارکان پارلیمنٹ کی جعلی ڈگریوں کے حوالے سے. یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو بہت زیادہ آج کل جس پر بات کی جا رہی ہے. چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے تعلیم عابد شیر علی نے کچھ عرصہ پہلے چیئرمین الیکشن کمیشن کو لکھا تھا کہ ارکان پارلیمنٹ کی ڈگریوں کی تصدیق کی جائے. انہوں نے ارکان پارلیمنٹ جن میں سینٹ، قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیاں شامل ہیں، اس کے لیے انہوں نے چیئرمین الیکشن کمیشن کو لکھا تھا. اس کے ساتھ ساتھ پھر بعد میں خبر یہ آئی کہ شاید سیاسی دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، جس میں مسلم لیگ نون کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں اور حکومت کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں جو ہائر ایجوکیشن کمیشن پر دباؤ ڈال رہے ہیں. لیکن اس کے بعد چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن کا بیان سامنے آیا کہ ایسا کوئی دباؤ نہیں ہے ان پر، اور جعلی ڈگریوں کی تصدیق کا جو معاملہ ہے وہ ہو رہا ہے. ایک ایسے وقت میں کہ جب جعلی ڈگریوں کی تصدیق کا معاملہ جاری ہے اور اس کی تصدیق ہو رہی ہے، بلوچستان کے وزیر اعلیٰ نواب اسلم رئیسانی کا آج ایک عجیب و غریب بیان سامنے آیا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ جعلی ڈگری اصلی ہو یا جعلی ڈگری ہوتی ہے. انہوں نے کیا کہا یہ آپ کو سنواتے ہیں. میرا موقف صاف ہے، ڈگری ہوتا ہے وہ اصلی ہو یا جعلی. میرا موقف صاف ہے، ڈگری ہوتا ہے وہ اصلی ہو یا جعلی. میرا موقف صاف ہے، ڈگری ہوتا ہے وہ اصلی ہو یا جعلی. میرا موقف صاف ہے، ڈگری ہوتی ہے چاہے وہ جعلی ہو یا پھر وہ اصلی ہو. اسی پر آج دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے تعلیم عابد شیر علی نے بھی نواب اسلم رئیسانی کے ان الفاظ پر افسوس کا اظہار کیا. عابد شیر علی نے کیا کہا یہ آپ کو وہ سنواتے ہیں. افسوسناک بیان ہے جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ ایک اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ ایک صوبے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ ایک کی پوسٹ پہ بیٹھے ہیں اور وہ چیف منسٹر ہیں. بجائے کہ وہ انصاف لوگوں کو دے، انصاف مہیا کریں، اور ان کو کرپٹ لوگوں کی بیک پہ نہیں آنا چاہیے. اور اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ ایک اتھارٹی کی طرف سے آنا تو یہ قوم کے لیے مایوسی ہے. وہ یہ ان تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں پاکستان کے جو زیر تعلیم ہیں، یہ ان کے لیے بھی ایک جگ ہنسائی ہے. ہم یہ آپ دیکھیں، یہ اسٹیٹمنٹ کوٹ ہوگی کل انگلش پیپرز میں، یہ کل ایمبیسیز میں جائے گی. یہ پاکستان کے یہ لوگ کیا میسج آخر دینا چاہتے ہیں باہر کی دنیا میں؟ یہ اپنی کریڈیبلٹی کو بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ہم اداروں کی اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، ان کی کریڈیبلٹی کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں، میں یہ سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے یہ اس کے بھی خلاف یہ اسٹیٹمنٹ جاتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے غیر ذمہ دارانہ بیان ذمہ دار شخصیت یا اتھارٹی کی طرف سے نہیں آنے چاہیے. اور بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو سپورٹ کرنا چاہیے، ان کو تو رول آف لا کی بات کرنی چاہیے، ان کو اداروں کو مضبوط کرنے کی بات کرنی چاہیے کہ کوئی یہ کسی کی حکومت پر یہ اٹیک نہیں ہے. ہم نے تو ان لوگوں کو، اس چیزوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا ہے جو ناسور بن چکے ہیں، جو اداروں کی تباہی کا سبب بن چکے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے اور ہمیں اپنا رول کرنا چاہیے آئینی طریقے سے. اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عہدہ دیا ہے تو ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے. اور میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیں یونیورسٹیز کی کریڈیبلٹی کو اسٹیبلش کرنا ہے، ہم نے اپنی کریڈیبلٹی کو اسٹیبلش کرنا ہے. میرا موقف صاف ہے، ڈگری ہوتا ہے وہ اصلی ہو یا جعلی. میرا موقف صاف ہے، ڈگری ہوتا ہے وہ اصلی ہو یا جعلی.
वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद जिक्र करेंगे कि अटलांटिक काउंसिल जो कि एक अमरीकी थिंक टैंक है, उसने एक रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट में अमेरिका से मुतालबा किया है कि भारत की तर्ज पर पाकिस्तान के साथ भी सिविल न्यूक्लियर डील करे अमेरिका। और इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि अमेरिका और इत्तेहादी ममालिक पाकिस्तान की भरपूर फौजी और इक़्तिसादी इमदाद करें अगर वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीतना चाहते हैं। इसका जिक्र होगा एक ब्रेक के बाद।